बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुतज़ाद इशारे मिल रहे हैं जिनसे बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है कि इस मुल्क में क्या हो रहा है और कौन किसकी तरफ है। मसलन अभी ताज़ा जो वीडियो लीक हुई है संजरानी साहब की, उससे भी कन्फ्यूजन बढ़ा है कि रियासत संजरानी को जितवाना चाहती है या हराना चाहती है। वैसे 2 दिन पहले शेख रशीद ने यह कहा था कि सादिक संजरानी पीटीआई की नहीं रियासत के उम्मीदवार है और वो उनको हर सूरत जिताया जाएगा। शिबली फराज ने भी ये बयान दिया कि हम हर तरीके से जो भी हरबा हमें मिला यानी जायज़ या नाजायज़ तरीके से सादिक संजरानी को जितवाएंगे। लेकिन अब जो संजरानी साहब की वीडियो लीक हुई है उसमें वो कह रहे हैं कि हमें तो पता भी नहीं था कि हम चेयरमैन सेनेट बन जाएंगे। वो आए, वो हमारे पास बैठे, उन्होंने कहा कि हमने आपको चेयरमैन बनाने का फ़ैसला किया है। तो ये एक कहानी जो पिछले कई अरसे से छुपाई जा रही थी कि संजरानी साहब को किन पुरस्कार कुव्वतों ने सेनेट का चेयरमैन बनाया और किन कुव्वतों ने उनके ख़िलाफ़ तहरीक आदम एतमाद नाकाम बनाई। तो ये संजरानी साहब की अपनी फरमूदात से वो बात अब खुल गई है और ये अब हर तरफ फैल गई है। इसी तरह ये टीवी के मशहूर एंकर पर्सन है जो कामरान खान, जो पीटीआई के सख्त गिर हामी तस्वुर किए जाते हैं और इमरान खान के बहुत ज़्यादा आशिक माने जाते हैं। लेकिन कुछ लोगों का कहना था कि ये कामरान खान दरअसल ख़ुद इमरान खान के हामी नहीं है बल्कि ये किसी और ताकत की ज़ुबान बोल रहे हैं। तो आज उन्होंने जो एक वीडियो पैगाम इमरान खान के लिए रिकॉर्ड कराया है उसमें वो सारी बातें कर दी हैं जो अवाम की ज़ुबान पर हैं कि खान साहब की अवाम में कोई मकबूलियत नहीं है और वो अवाम से दूर हो चुके हैं और कराची में उनको सफाया हो गया, बल्कि पूरे मुल्क में उनको सफाया हो गया। वीडियो पर तो मैं को ज़्यादा तबसरा नहीं करूँगा, लेकिन इसको आप मिलाइए शेख रशीद के उस इंटरव्यू से जो उन्होंने कल एक दिया एक टीवी चैनल को। उसमें उन्होंने कहा कि हाँ, महंगाई की वजह से गरीब अवाम हमसे दूर हो गए हैं, ये शेख रशीद का कहना है। इसी तरह एक और वज़ीर हैं फवाद चौधरी, उन्होंने भी कहा कि ये बल्दियाती इलेक्शन ना कराना हमारी गलती थी। अगरचे ये उनका बयान सही नहीं है, इसलिए कि बल्दियाती इलेक्शन गलती की वजह से उन्होंने मुलतवी नहीं किए थे, बल्कि इमरान खान को ये रिपोर्टें मिली थी कि बल्दियाती इंतखाबात में कम से कम पंजाब में तो हमें कोई एक भी सीट नहीं मिलने वाली। तो उन्होंने बल्दियाती इदारे भी मुअत्तल कर दिए और बल्दियाती इलेक्शन भी नहीं होने दिए और किसी इदारे इन्होंने पूछा भी नहीं कि आपने क्या किया है। लेकिन अब इदारों के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं और उनमें कुछ गलत फैसलों का भी जिक्र आता है। मसलन ये जो भी 2 दिन पहले एतमाद की तहरीक का ड्रामा रचाया गया, तो अगरचे उसमें इमरान खान को बचाया उन्हीं कुव्वतों ने जो परेशान हैं, लेकिन ये फ़ैसला गलत था, इसलिए कि अगर मुक़्तदर कुव्वतें मुदाखलत ना करती तो इस एतमाद की तहरीक में इमरान खान के साथ वही मामला हो जाना था जिसको पंजाबी में कहते हैं कि लगा गया जे। इसलिए कि 155 के करीब अरकान इनको एतमाद का वोट दे रहे थे और बाकी अरकान का पता नहीं था और चनाचे ड्रोन तैयारे उड़ाए गए, एजेंसियाँ हरकत में आईं, किसी को उधर से पकड़ा, किसी को उधर से पकड़ा। जिस तरह मुर्गियों को डरबा होता है, खुल जाए तो मुर्गियाँ भाग जाती हैं, फिर उनके पीछे भागते हैं। तो इस तरह भाग कर अरकान असम्बली को पकड़ा गया, किसी को कहीं से पकड़ के लाए, किसी को कहीं से पकड़ के लाए, किसी को रेस्ट हाउस में रखा, किसी को कंटेनर में बंद कर दिया। तो इस तरह 100 जतन करके 171 की गिनती पूरी हुई, वो भी यानी ये हार गए थे। उस वक्त अगर असद कैसर गिनती में ये धांधली ना करते तो ये इमरान खान इस सारे जतन के बावजूद भी वज़ारत उज़्मा के ओहदे से महरूम हो जाना था, क्योंकि उनको 171 वोट मिले थे जो मतलूबा अक्सरियत से 1 वोट कम था। असद कैसर ने कारीगरी दिखाई, नौसरबाजी की और 178 बना दिया। अब वो चैलेंज करते फिरते हैं कि कुछ साबित करने की इतनी ज़रूरत नहीं है। वो जो मोहसिन दावड़ साहब कौमी असम्बली की इस इजलास में मौजूद थे, उन्हीं को बुलाकर उनका इंटरव्यू ऑन एयर कर दें, टीवी पर, सरकारी टीवी पर चलवा दें कि वो क्या कहते हैं, तो पता चल जाएगा कि क्या ड्रामा हुआ है। बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान का हर कदम उन्हें परेशान कर रहा है जो इसे लाए और जो इसका अब भी तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं अपनी गैर जानबदारी के दावों के बावजूद। एक मुहावरा याद आ रहा है कि खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियाँ और खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। तो खड़क सिंह और खिड़कियों की ये जो कश्मकश है, इसमें तमाशा तो मुल्क का बन रहा है और मुल्क की मईशत जो इमरान खान साहब ने पहले ही तबाह कर दी, मज़ीद तबाह हो रही है। गैर बेयकीनी की कैफियत है और तमाम कारोबारी ज़िंदगी जिससे मुल्क चलता है वो मुअत्तल और मफलूज होकर रह गया है। तो बहरहाल नाज़रीन, ख़बर कुछ इस तरह की है कि मुक़्तदर हलकों ने इमरान खान को
جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ وارننگ دے دی ہے کہ اس بزدار کو ہٹاؤ اور ایسا آدمی لاؤ جو ہماری پسند کا ہو۔ کارکردگی وغیرہ کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بزدار کی وجہ سے وہ مطلوبہ نتائج نہیں حاصل ہو رہے جو نواز لیگ کو روکنے کے لیے درکار ہیں۔ اور صرف بزدار کو نہیں بلکہ انہوں نے 2-3 اور آدمیوں کو بھی ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ وہ خاص طور پر صوبہ پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان سے بھی بہت تنگ ہیں، کیونکہ وہاں بھی انہوں نے کافی اندھیر اس طرح کا مچایا ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے وہاں اپوزیشن کی پارٹیاں خاص طور پر مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک بڑھ رہا ہے، اور یہ مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک ہی اصل پریشانی کی جڑ ہے۔ تو یہ جو اس ہفتے ڈرامہ ناکام بنا دیا نواز شریف نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کا، تو اس کے بعد سے اسٹیبلشمنٹ کی پریشانی بڑھ گئی ہے۔ اب وہ براہ راست ایکشن کرنا چاہتی ہے، کوئی ایسا وزیر اعلیٰ لایا جائے جو مسلم لیگ نون کا راستہ روک سکے۔ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ ہے، لیکن وہ اس گیم میں شریک تھی۔ اس کا خیال تھا کہ اگر پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن جائے تو پنجاب میں ہمیں دوبارہ کم بیک کرنے کی ایک سبیل میسر آ سکتی ہے۔ تو لیکن یہ مسلم لیگ نون کی قیمت پر تھا۔ مسلم لیگ نون کے انکار نے یہ ساری گیم بگاڑ دی، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی بھی کچھ پریشان ہے، اور یہ اس طرح کی افواہیں چل رہی ہیں کہ شاید وہ لانگ مارچ میں اپنی شرکت کو محدود کر دے، یعنی علامتی حد تک ان کے وفود آئیں، اور لیکن وہ بھرپور شرکت نہیں کرے گی۔ بہرحال اس سے زیادہ فرق اس لیے نہیں پڑے گا کہ دھرنے میں یا لانگ مارچ میں کارکنوں کی جو اکثریت ہے وہ تو یا جے یو آئی سے تعلق رکھتی ہے یا مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتی ہے، پنجاب سے پیپلز پارٹی کے۔ تو اگر یہ بھرپور شرکت کرے پیپلز پارٹی تب بھی پنجاب سے اور پختونخوا سے ان کے بہت کم لوگ آئیں گے۔ اگر وہ علامتی شرکت کا فیصلہ کرتے ہیں تو مجموعی طور پر ہجوم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور اس سلسلے میں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ کچھ حلقے تواتر سے یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید لانگ مارچ کی ضرورت نہ پڑے، اس سے پہلے ہی کچھ معاملات طے ہو جائیں۔ اور آج پی ٹی آئی کے حامی اینکر پرسن کامران خان کی جو ویڈیو ریلیز ہوئی ہے اس سے بھی کچھ اشارہ ملتا ہے کہ عمران خان کو آخری وارننگ دیے جانے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کل بتایا تھا کہ عمران خان نے مہلت طلب کی ہے، لیکن رپورٹیں یہ بھی ہیں کہ عمران خان کسی بھی صورت بزدار کو بدلنے کا ارادہ نہیں رکھتے، یعنی لانے والوں کے سلیکٹرز کے اور سلیکٹڈ کے درمیان ایک قسم کا سٹینڈ آف والا مسئلہ پیدا ہو چکا ہے۔ ناظرین دیکھیے اگلے 2-4 دن میں یہ جو کشمکش نئی رخ اختیار کر گئی ہے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اور ناظرین آخر میں ایک چھوٹی سی خبر پر تبصرہ جو اپنی جگہ پر اتنا چھوٹا واقعہ نہیں ہے، اہم واقعہ ہے کہ ڈسکا کا الیکشن 1 مہینے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ یہ اس لحاظ سے بڑی خبر ہے کہ تمام رپورٹیں یہ بتا رہی تھی اور تمام اخبار نویسوں کا یہ کہنا تھا کہ ڈسکا میں ری الیکشن ہوئے جو ہونے والے تھے 18 مارچ کو، اس میں پی ٹی آئی کو بہت ہی زیادہ افسوسناک اور شرمناک شکست ہونی تھی، جس کی وجہ سے یہ ساکھ ہے وہ سینٹ کے الیکشن کے بعد جو فضا بننی تھی اور لانگ مارچ کے حوالے سے جو پوزیشن وہ اختیار کر رہی تھی اس کو بہت نقصان پہنچنا تھا۔ چنانچہ پی ٹی آئی کو ایک فیس سیونگ دے دی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کا مطالبہ تھا کہ ری الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے، لیکن اس فیصلے کو واپس کرنا بہت مشکل تھا سپریم کورٹ کے لیے بھی اور کسی اور ادارے کے لیے بھی۔ چنانچہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کو ایک فیس سیونگ دینے کے لیے یا بے عزتی اور شرمندگی سے بچانے کے لیے ایک راستہ ڈھونڈا گیا ہے، اس الیکشن کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اگرچہ مجموعی طور پر جو صورتحال ہے اس میں پی ٹی آئی کے بچ نکلنے کی کوئی راستہ کوئی شکل مجھے تو نظر نہیں آ رہی، صرف اس کو پرولانگ کیا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین اسی بات پر خدا حافظ۔